हेलो एंड वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद है रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। 6 शुगर मिल्स ट्रेडिंग कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान के 11.5 अरब रुपए खा गई। पाकिस्तान की तारीख का हैरत अंगेज स्कैंडल। 2007-8 में टीसीपी से अरबों रुपए वसूल करके 18 साल बाद भी चीनी दी ना पैसे वापस किए। वजारत तिजारत ने कायमा कमेटी में इन मिल्स के नाम और पैसों की तफसीलात का इंकशाफ अपनी पेश की गई रिपोर्ट में कर दिया। शहबाज हुकूमत के एक वजीर की शुगर मिल ने भी टीसीपी के 3.25 अरब वापस ना किए। हुकूमत इन शुगर मिल्स के ताकतवर मालकान के सामने बेबस। नैब ने 6 मिल्स के पैसे वसूल करने के केस बंद कर दिए और एफआईए भी इस केस में हाथ खड़े कर दिए। नैब और एफआईए की बेबसी की खौफनाक कहानी की एक्सक्लूसिव तफसीलात शेयर करेंगे आपके साथ आज के प्रोग्राम में। इसके अलावा वजीर खजाना, गवर्नर स्टेट बैंक, सेक्रेटरी खजाना और अफसरान मौजूद, लेकिन सेनेटर्स कमेटी इजलास से गैर हाजिर। एफबीआर की तरफ से भेजे जाने वाले मैसेजेस पर घरेलू झगड़ों का दिलचस्प इंकशाफ। ट्रांजैक्शन को बीवियों से कैसे छुपाया जाए, कमेटी अरकान ने क्या हिदायत दे दी। जबकि दूसरी तरफ भारतीय चावल आलमी मार्केट में आने से पाकिस्तान को $1.5 अरब का नुकसान। वजह क्या बनी? अमरीका की तरफ से नए टैरिफ के बाद भारत को कैसे फायदा होगा? सेनेट खजाना कमेटी और कौमी असेंबली कॉमर्स कमेटी इजलासों की अंदरूनी कहानी जानेंगे रऊफ क्लासरा की ज़बानी। शुगर का मामला जो है वो हर साल ही हम देखते हैं, एक जो यूजुअल स्कैंडल होता है वो यही होता है क्लासरा साहब, जिस पे हम अब बात करते हैं। और हर हुकूमत में ये स्कैंडल नजर आता है, इनफैक्ट हर साल नजर आता है कि शुगर जो है वो ये बताया जाता है बहुत सारे स्टॉक में मौजूद है, उसको एक्सपोर्ट कर दिया जाता है, फिर वो वापस जो है वो उसको इंपोर्ट करना पड़ता है, जो प्राइस का बोझ है वो आम आवाम पर आता है। लेकिन ये स्कैंडल उन 6 शुगर मिल्स के हवाले से है, इसकी तफसीलात आपके पास है, जिन्होंने टीसीपी को ना पैसे दिए ना शुगर जो सप्लाई करनी थी वो सप्लाई की। बहुत शुक्रिया। बल्कि आज बहुत सारे लोग हैरान होंगे कि हम कोई पॉलिटिकल खबर नहीं कर रहे, पॉलिटिकल शो नहीं कर रहे। लोग देखना तो वही चाहते होते हैं जो यहाँ पर उनके साथ हाथ किए जा रहे हैं, स्कैंडल्स आ रहे हैं, स्टोरीज आ रही हैं, उन पे ना कोई बात करता है, ना बात करने की ना लोग सुनना चाहते हैं। तो आज लिहाजा हमने सियासी खबरें छोड़ के आज हमने कहा ज़रा कौम को बताया जाए कि आपके साथ हो क्या रहा है और कर कौन रहे हैं और कैसे हो रहा है। ऐसी कहानी है आज मेरे पास। मैं खुद बड़ा उसको पढ़ के काफ़ी देर तक महसूस होता रहा हूँ, ये कह सकता हूँ मैं। आज एक इजलास था यहाँ पे, ये कौमी असम्बली की कॉमर्स कमेटी का। तो आपको तो मैं जाता रहा था, फिनांस की कमेटी का इजलास भी था, वहाँ भी था। तो मैं वहाँ पे उधर कॉमर्स में भी गया, फिनांस में भी गया। तो वहाँ से जो स्टोरी निकले वो बड़ी मज़ेदार है, दिलचस्प है, जो आपके साथ शेयर करनी है। हुआ ये है कि उन्होंने डिटेल मांगी थी कि कौन सी ऐसी शुगर मिल्स हैं जिन्होंने ये टीसीपी के पैसे देने हैं, कि चीनी के लिए मतलब चीनी जो ख़रीदनी थी टीसीपी ने, इन्होंने पैसे दिए, उन्होंने ना चीनी दी और ना पैसे दिए। तो हमें मिलों के नाम दिए जाएं। तो पहले एक मिल का नाम आया था कि एक थी फैसलाबाद की। अब पता चला कि एक नहीं है, 9 हैं। अच्छा, 9 है? 9 निकली हैं। आप मतलब हम 6 बता रहे थे, 3 बाद में भी थी। अच्छा। वो 2014 का केस है, एक 2007-8 का केस है। अब इसको ज़रा शुरू करते हैं। कैसे शुरू हुआ? 2007-8 में जनाब मुशर्रफ साहब के दौर में, शौकत अजीज साहब के आखिरी दिन थे, तो उन्होंने एक टेंडर दिया, इसने टीसीपी ने, कि हमने यहाँ यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन के लिए हमने ये चीनी खरीदनी है। इन्होंने 40 मिलों ने जो टेंडर था उसके मुताबिक अप्लाई किया और टेंडर की टर्म्स एंड कंडीशन थी 95% पेमेंट उन तमाम को एडवांस कर दी गई, उन मिलों को। और मिलों के साथ ये तय हुआ कि ये जो चीनी है आपके गोदाम में पड़ी रहेगी और जब भी इनको यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन को ज़रूरत होगी तो हम उठा लेंगे। मोस्टली यही कुछ किया जाता है, क्योंकि टीसीपी के पास अपने गोदाम नहीं है, वो वहाँ पर कर, दैट्स अ सेट प्रेसिडेंट किया जाता है। इसके बाद जब वो गए हैं ये उठाने के लिए, तो उसमें से ये 34 मिल्स ने तो अपने जो मुहदे थे, कंट्रेक्चुअल ओब्लिगेशन थी, पूरी की उन्होंने। 6 ने नहीं की। उन 6 के पास कोई तकरीबन अब जो पैसे उन्होंने बनाए हुए हैं, 11 अरब रुपए का एक है और 1.5 अरब रुपए का दूसरा है। तकरीबन मतलब आप कह लें कोई 13 अरब के करीब का डिफ़ॉल्ट है जो किया गया। 9 शुगर मिलें जो बनती हैं। इन्होंने क्या किया, जब उनके पास ये गए ये हो यूटिलिटी स्टोर वाले के, आपको मतलब उन्होंने पैसे दिए, टीसीपी ने ऑर्डर दिया हुआ तो हमें दें, तो शुरू में कोई 1 बोरी उठा दी, वैसे कह रहा हूँ 2 उठा दी, कोई 1 टन दे दिया, 2 टन दे दिया, 4। स्लो उन्होंने किया, जिसके मुआहदे के तहत जो उन्होंने देनी थी नहीं दे रहे थे। उन्होंने खैर उनको शिकायत की टीसीपी को, टीसीपी वालों ने उनके साथ टेकअप किया। उन्होंने कहा अच्छा ये बात है, देने से इनकारी हो गए। उन्होंने उसके बाद पहले स्लो करके रिलीजेस कर, फिर उन्होंने दिए नहीं है। ये 2009 की बता रहा हूँ मैं आपको, फिर दिए ही नहीं, मतलब दिए नहीं है इनमें इस पे शुगर मिलों ने। इन्होंने जनाब क्या काम किया, टीसीपी क्या कर सकती थी? टीसीपी ने जनाब
कॉमर्स मिनिस्ट्री को कहा कि जनाब आप यहाँ वजारतें बहुत बड़ी वजीर तिजारत होते हैं, तो ये शुगर मिलें जो है हमें पैसे नहीं दे रही, तो ना हमारी चीनी दे रही हैं। इन्होंने जनाब लेटर लिखे सिंध की और पंजाब की हुकूमतों को। वैसे शुगर मिलें जो है ये पंजाब की, खैबर पख्तूनख्वा की और सिंध की भी थी। और मज़े की बात इसमें ज़्यादा जो मिलें हैं वो सारी सिंध और इसकी हैं, पंजाब के, खैबर पख्तूनख्वा की कोई मिल नहीं। उन्होंने अपने मुआहदे के तहत, लगता ये है कि उन्होंने अपनी जो टर्म्स कंडीशन थी पूरी की, और भी पंजाब में जो मिलें थी या सिंध में थी उन्होंने पूरी की। वी आर टॉकिंग अबाउट मतलब ऑलमोस्ट 9 मील्स डिफरेंट है, पहले 6 हैं 3 बाद में है। इन्होंने जनाब उनको पंजाब हुकूमत को, चीफ सेक्रेटरीज को लेटर लिखे कि अपने डिप्टी कमिश्नर्स को कहें फलां फलां मिले हैं तो हमें वो नहीं दे रही, आप कुछ करें। उन्होंने डीसी वगैरह को कहा, उन्होंने कहा दौड़ जाओ यहाँ से। उन्होंने डीसीओ को दौड़ा दिया, अभी आप कौन होते हैं, सो मामला ठप हो गया। अच्छा। इसके बाद इन्होंने कहा अब इनके खिलाफ तो क्रिमिनल कार्रवाई करवानी चाहिए, हमारा पैसा था, आवाम का पैसा था, अरबों रुपए ले लिए और वो ना चीनी दी ना पैसे दिए। इन्होंने जनाब नैब को लेटर लिखे कि आप इंक्वायरी करें 6 मिलों पे। नैब ने जनाब अब जो आज यहाँ डिटेल्स पेश की गई हैं, उनके नाम दिए गए हैं जो शुगर मिले हैं, उसमें हारून अख्तर साहब जो हैं, हुमायूं अख्तर साहब के भाई जो हैं, इस वक्त वो वजीर हैं, मुशीर हैं इसके शहबाज शरीफ साहब के, उनकी शुगर मिल भी इसमें है। कोई तकरीबन 3.2 बिलियन रुपीस उनके मतलब अगेंस्ट आउटस्टैंडिंग है, जो उन्होंने 2007-8 में जो उनको पेमेंट की गई थी। मार्कअप वगैरह भी इसमें शामिल किया गया है, साफ ज़ाहिर है। सो हारून अख्तर साहब की जब उसमें मिल शामिल है, शहबाज शरीफ साहब के, तो बाकी आप देख लें कितने साल बनते हैं, तकरीबन 18 साल बनते हैं समथिंग। 18 साल से उनके खिलाफ लिटिगेशन और केसेस चल रहे हैं। मज़े की बात ये है, अब उनको बताया गया है कि जनाब के इसमें ये थे अब्दुल्ला शुगर मिल्स थी, ये इससे पहले यूसुफ शुगर मिल कहते थे, फिर इसके बाद हसीब वकास ये शुगर मिल्स है, फिर ये तांदने वाला शुगर मिल जो हारून अख्तर साहब की है, फिर अब्दुल्ला ये शुगर मिल्स हैं। मतलब एक ही 3 मिलों के एक ही ओनर हैं। फिर इसके बाद इनकी मैसर, इनकी सेरी शुगर मिल्स है, फिर इनका TMK शुगर मिल्स है, फिर कोई हक बहू मतलब शुगर मिल्स है, फिर मक्का शुगर मिल्स है। अब इनके बारे में, अच्छा इसके बाद एक और भी अब्दुल्ला शाह गाजी ये शुगर मिल्स भी इसमें शामिल है। अब वो ये बताते हैं जनाब के नैब ने रिपोर्ट जो दी है, जो आज पेश की गई है, नैब को कहा था कि हमारे पैसे लेकर दें। नैब ने आज ये बताया, नैब लाहौर जो है उन्होंने 2024 को 14/2/2024 को उन्होंने जनाब पहली 3 जो मिले मैंने बताए, अब्दुल्ला यूसुफ साहब की, हसीब वकास, तांदरी वाला जिसमें हारून अख्तर साहब हैं, इनको मिलों के केसेस उन्होंने क्लोज कर दिए जनाब, बंद क्लोज कर दिया। क्लोज। अच्छा। ना होगा बांस ना बजेगी बांसुरी। इसके बाद जनाब लाहौर ने, नैब लाहौर ने एक और बताया कि अब्दुल्ला शुगर मिल जो है ये दीपालपुर की जो है, वो भी जनाब उन्होंने इसको 1/3/2024 को वो भी क्लोज कर दी इंक्वायरी इनके खिलाफ। इसके बाद जनाब फिर 2 केसेस जो थे इसके साथ, इसमें नैब कराची में थे, सेरी शुगर मिल सी, TMK शुगर मिल कराची नैब के पास थे, वो भी उन्होंने कहा अभी अंडर इन्वेस्टिगेशन है। ये अब अंदाजा करें 6-7 साल से अंडर इन्वेस्टिगेशन है। इसके बाद हक बहू शुगर मिल्स है, मक्का शुगर मिल्स हैं, वो कहते हैं रेफरेंसेस लाहौर ने, नैब लाहौर ने इनको वो फाइल किए थे, और इनको नैब कोर्ट ने जो था इनको बरी कर दिया था मुलजमान को, क्योंकि ये इमरान खान साहब के दौर में नैब कवानीन में चेंजेस आ गए थे। उन्हीं चेंजेस की वजह से दोनों शुगर मिल्स पे नैब ने केसेस बंद कर दिए। जब देखते हैं ना जरा, जो कहते हैं नैब के चेंजेस होती हैं तो क्या क्या किसको फायदे होते हैं। अब वो जनाब उन्होंने इसको नैब ने जाके लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया, लेकिन उनको नैब को ये उसमें अदालत में बताया गया कि ये मक्का शुगर मिल्स और उसमें से हक बहू में से किसी एक का जो मालिक हैं, मक्का शुगर मिल्स के जो मालिक हैं शायद, उनमें से कोई एक, इन 2 में से उनकी एक की डेथ हो गई है। अच्छा। अदालत ने कहा क्योंकि डेथ हो गई लिहाजा एक केस हम इसको डिस्पोज ऑफ कर देते हैं। अच्छा, वो भी डिस्पोज होगा 2022 में, वो भी डिस्पोज हो गया। फिर बच गया था यहाँ पे अब्दुल्ला शाह गाजी शुगर मिल है। इन्होंने ये कहा जनाब कि 2021 में नैब कराची ने इंक्वायरी स्टेज पे इनका केस उन्होंने क्लोज कर दिया था। ये आज की ये रिपोर्ट है, कागजात हैं, जरा राना साहब दिखाएं जरा कौम को, पेपर भी देखें। इसके बाद जनाब इनको बड़ा धचका लगा कि ये क्या हुआ जनाब। इन्होंने फिर जनाब दोबारा लिखा इनको मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स को कि ये तो हमारे लिए मसला हो गया है। नैब ने ना इंक्वायरीज वगैरह बंद कर दी। इनको मशवरा दिया गया कि आप जनाब काम करें, यहाँ पर FIA को भेज दें। अच्छा, FIA को भेज दें। FIA के पास गया तो FIA ने इनको लिख के वापस भेजा, भी ये हमारी जुरिसडिक्शन नहीं, हमारा ये काम नहीं, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। अच्छा। फिर इन्होंने अपने वकीलों से मशवरा किया, उनको दोबारा इन्होंने कॉमर्स मिनिस्ट्री के साथ उठाया, उन्होंने कहा दोबारा एक काम करें। फिर उन्होंने वकील हायर किया, तो वकील ने इनको मशवरा दिया कि आप जो है नैब को दोबारा लेटर लिखें, और ये सुप्रीम कोर्ट की फलां एक जजमेंट है उसका उन्होंने हवाला दिया, इसके तहत इन्होंने कहें इन केसेस को रीओपन करें। नैब ने जनाब इनको वो कर दिया, वापस कर दिया केस के, जनाब हम इनको रीओपन नहीं कर सकते। जरा कहानी देखते जाएं। तो मतलब 3 बार चले गए ना जनाब। इसके बाद इन्होंने लॉ मिनिस्ट्री से भी राब्ते किए।
कि आप हमें मशवरा दें हम क्या करें, ना नैब सुनने को तैयार है, ना FIA सुनने को तैयार है, ना सूबाई हुकूमतें हमारी बात सुनने को तैयार है, ना DC बात सुनता है। इन्होंने केन कमिश्नर को भी लिखा हुआ है, अच्छा। वो जो होते हैं हर जगह हम कर चुके हैं। किधर जो हमारा 11-12 अरब रुपया जो है फंसा हुआ है ना, और आज का नहीं 2007-8 का फंसा हुआ है। ये फिर रहे हैं पूरे, और वकीलों को साहब जरा फीसें भी दे रहे हैं, जरा ज़हन में रखें। उसकी डिटेल नहीं बताई, वो पूछनी चाहिए थी कि वकीलों को अब तक कितने TCP पैसे दे चुका है, उनके कितने लग चुके हैं। ये 2008-9 की बता रहा हूँ, कहानी बता रहा हूँ। इन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ लॉ से ओपिनियन ली, भाई आप बताएं, उन्होंने तजारत वालों ने कि हमें क्या करना चाहिए। उन्होंने कहा आप चुप करके घर बैठे कुछ भी ना करें, इन केसेस को आप, उन्होंने जो फलां जजमेंट के तहत सुप्रीम कोर्ट में ये हुआ था तो फलां हुआ तो आप इसको रहने दें। उन्होंने जनाब वहां पे रहने दी। अब इनको मसला ये था कि TCP कैसे रहने दे। अच्छा, रहने देती है तो जनाब आपका 11 बिलियन रुपीस का आपका बैलेंस पड़ा हुआ है, आप कैसे जस्टिफाई करेंगे। ये तो फिर उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी थी TCP के, जिन्होंने उनको कॉन्ट्रैक्ट साइन किए थे कि उस पर एग्जीक्यूशन नहीं करवा सके। अब जरा जहन में रखे कहाँ से शुरू हुआ। इन्होंने नैब को लेटर लिखे, इन्होंने FIA को लिखे, इन्होंने जनाब चीफ सेक्रेटरी सिंध कराची को लिखे, इन्होंने केन कमिश्नर्स को लिखे, इन्होंने दोबारा नैब के पास गए, या दोबारा लॉ मिनिस्ट्री के पास गए, 4 दफा मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के पास गए कि हमारे पैसे रिकवर करवा देते हैं, 11-12 रुपया पड़ा हुआ है। उन्होंने जनाब और अब डेड बॉडी जैसे कहते हैं नहीं हुआ। अब क्या हुआ, इन्होंने कहा एक ही हल है आपको, ताकि डाल दें कल को आप पे ऑडिट पैरे बने, आप पे केसेस बने, आप पे कुछ हो जाए। अब जाके इन्होंने जनाब एक वकील हायर किए हैं, अच्छा, और सिविल कोर्ट्स में केसेस दायर किए हैं। सिविल कोर्ट जनाब आसमान से शुरू हुए जमीन पर आए हैं जनाब, बड़ी सुप्रीम कोर्ट में केस लड़ते। फिर आपको क्या उम्मीद है सिविल कोर्ट से? वो क्या करे, मतलब उनके सुनते हैं। अब इन्होंने क्या काम किया है, इनके जनाब कोई आपके अल्लाह भला करे, ये तकरीबन 6 केसेस इन्होंने वहाँ पे कराची साउथ में है, वहाँ पे उनको इन्होंने किए हुए हैं। फिर इसके बाद वहाँ पे इन्होंने डाल दिए सिविल केसेस, अभी किए हैं। 2026 में भी हेयरिंग हुई है उनकी। एक की मतलब है ये 4/2 को हेयरिंग होनी थी, एक की 20/1 को हुई है, 26 को, अभी इसी महीने में हुई है पिछले, और इसी महीने में 2025 के इन्होंने केसेस फाइल किए हुए हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि अब इन्होंने एक और काम किया, नैब ने उनको बाज को एक्विटल कर दिया, बाज के केसेस इन्होंने बंद कर दिए। ये फिर नैब के खिलाफ चले गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। TCP जो है एक उन्होंने सिविल कोर्ट में चले गए हैं, जो शुगर मिलें पैसे नहीं दे रही। फिर ये नैब के खिलाफ चले गए हाई कोर्ट इस्लामाबाद में। वहां पे अब्दुल्ला शुगर मिल है, तांजे वाला, ये हरून अख्तर साहब के मिल है। फिर इसके बाद अब्दुल्ला एक्स यूसुफ शुगर मिल्स है, हसी वकास शुगर मिल्स है। इनके खिलाफ इन्होंने TCP वर्सेस नैब, TCP वर्सेस नैब, TCP वर्सेस नैब, TCP वर्सेस नैब। अब आज उनको बताया गया कि जनाब कि ये सारी जो है केसेस हम परसूख कर रहे हैं। 2008-9 से जो टोटल अमाउंट उन्होंने निकाली, अल्लाह आपका भला करे, ये 11.3 बिलियन रुपीस इंक्लूडिंग उन्होंने उसमें वो किया है, आउटस्टैंडिंग बताया है, पेनल्टीज भी डाली हैं, मार्केट भी है। 11.3 बिलियन रुपीस इन्होंने इनको बताया है वहां पे जनाब। और टोटल जो अमाउंट उस वक्त थी वो तकरीबन बनती 1.7 बिलियन रुपीस 2007-8 में जो इनको दी थी। तो उससे तो डॉलर या 60-70 रुपए का था। वो मिलाते उसमें इंसिडेंटल चार्जेस, मार्कअप, पेनल्टी डालते, कुछ अमाउंट्स रिकवर भी हुई, 11.3 बिलियन। अच्छा, TCP ने भी, वो कहते हैं एक सुराख से मोमिन, एक सुराख से, हदीस मुबारक है ना, एक सुराख से मोमिन दूसरी दफा नहीं डसा जाता, ये दूसरी दफा डसे गए हैं। कैसे? इन्होंने फिर एक 2014 में ये डील की जनाब 3 शुगर मिलों से। ये 2008-9 की वो कहानी सुन चुके थे, अभी वो कैसे चल रहे हैं वो कुछ नहीं हो रहा। 2013-14 में वापस ये हुआ। उन्होंने फिर किया 13-14 में जनाब 3 शुगर मिलों से, हक बहू शुगर मिल, मक्का शुगर मिल, अब्दुल्ला शाह गाजी शुगर मिल के साथ जनाब इन्होंने फिर मुआहदे किया। और इनसे जनाब इन्होंने कोई उस वक्त TCP जो है कोई 14 लाख मैट्रिक टन जो है इन्होंने लोकल शुगर मिलों से 100% पेमेंट करके इन्होंने खरीदी। मुआहदे के 2011 से 2014 के दरमियान। और इस वक्त उन्होंने जनाब के वही कि आप गोदामों में रख लें, हम आपसे ले लेंगे, वो जो है इसमें से टोटल जो है वो तकरीबन कुछ 13,94,000 तो वो इन्होंने उन शुगर मिलों ने इनको दी। लेकिन बाकी जो थी वो तकरीबन बनती है कोई, अल्लाह आपका भला करे, 70-80 हज़ार मैट्रिक टन। इन 3 शुगर मिलों ने उनके अकॉर्डिंगली उन्होंने उनकी वो जो है ना 72,000 को तकरीबन के करीब थी ये अनडिलीवर्ड, जो वो कहते हैं जनाब 28,000 मैट्रिक टन उनको डिलीवर नहीं की गई। 3 शुगर मिलों ने तकरीबन, जिसकी कीमत बनती है 1.43 बिलियन रुपीस। तो इनका भी उन्होंने कहा जनाब कि हमने बड़ी कोशिश की, लेकिन ये हमारे से उन्होंने नहीं माना। इनके केसेस जो हैं जनाब वो भी फिर इन्होंने जाकर सिविल अदालतों में किए हैं, नैब में किए हैं, इन तमाम चीजों के। उधर भी नैब, वो 6 वाले भी चल रहे थे नैब के पास, इनके भी नैब वालों के पास
یہ چل رہے تھے. سو کہنے کا مطلب جناب یہ ہے کہ اس وقت سارے کیسز ایف آئی اے سے ہونے کے بعد, نیب سے ہونے کے بعد, ہائر عدالتوں کے ہونے کے بعد, مطلب یہاں پہ آپ کے چیف سیکرٹری صاحب سے سندھ, پنجاب, کامرس منسٹری, ڈپٹی کمشنر, کین کمشنر کے بعد آخر کار جا کے سول جج کے سامنے بلینز آف روپیز کی انہوں نے ان کے سامنے وہ ڈالی ہیں, یہ پٹیشنیں ڈالی ہوئی ہیں. بعض وہاں پہ کچھ لاہور میں بھی ہیں, وہاں پہ کچھ ملوں کے خلاف لاہور سول ہائی کورٹ میں ہیں, سول کے خلاف ہیں. سو جناب یہ اینڈ اپ ہوا اسٹوری. نو یو مسٹ نو کہ اس ملک میں جو کہا جاتا ہے کہ کیسے پیسے لینے کے بعد بھی انہوں نے نہ آپ کو شوگر دی ہے نہ پیسے دیے, اور 2008-9 سے آج تک بالکل انہوں نے 1% اور میں یہ ایڈ کر دوں کہ یہ اس لیے ہوا ہے کہ وہ جب مارکیٹ میں کموڈیٹی پرائسز جو بڑھتی ہیں شوگر کی, تو وہ وہاں پہ جو ہے وہ اس کو سپلائی کرتے ہیں. انہیں لگتا ہے کہ ان کنٹریکٹ ہمارا کم پیسوں پہ ہوا تھا, ہم ذرا 10 روپے زیادہ کے جی بک رہی ہے, ہم ان کو حکومت کیا کر لے گی. مطلب ہارون اختر صاحب کا کیا کیا جا سکتا ہے, جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا مشیر ہیں, جب وزیر صاحب کی شوگر مل بھی 3 بلین روپیز کی, آج بتایا گیا کمیٹی میٹنگ میں, پیپر ہے, رپورٹ دکھائیں رانا صاحب, ذرا قوم کو پیپر دکھائیں, ذرا پھر دکھائیں. تو یہ جناب میں نے بغیر کسی اس کے نمک مرچ لگائے, میں نے سمپلی آپ کو فیکٹس بتا دیے جو وہاں پیش کیے گئے. اس میں اور بھی بہت کچھ ہے. وی ول کنٹینیو ٹو فالو دیز اسٹوریز. قوم اب آج بتائیں اس سٹوری کے ہوتے ہوئے کیا ہمیں کوئی سیاسی خبر کرنی چاہیے تھی؟ نہیں, اور آج ہم کوئی سیاسی خبر جو ہے وہ کر بھی نہیں رہے ہیں, کیونکہ بریک کے بعد ایک اور بڑی اہم سٹوری جو ہے وہ کلاسا صاحب کے پاس ہے, اور یہ کہانی ہے سینٹ خزانہ کمیٹی کی آج, کہ ارکان کمیٹی جو ہے وہ وہاں پر موجود نہیں تھے. کیا کیا ہوا سینٹ خزانہ کمیٹی میں, وہ کلاسا صاحب سے ہی جانیں گے آفٹر دس شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. سینٹ خزانہ کمیٹی کا اجلاس تھا, اس حوالے سے جو ہے وہ ہم بات کر لیتے ہیں, کچھ تفصیلات جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں, اور سینیٹر دنیش کمار جو ہیں وہ بھی وہاں پر موجود تھے, ان سے بات کرتے ہیں کہ آج کا ایجنڈا جو انہوں نے پیش کیا وہ کیا تھا. دنیش کمار صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. جی بہت بہت شکریہ. جی دنیش صاحب, یہ بتائیے گا کیا آپ نے آج بلوچستان کا کیس جو ہے وہ وہاں پہ پریزنٹ کیا, اور آپ نے کہا کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ بہتر سلوک جو ہے وہ نہیں کیا جاتا ہے, اور کچھ اور انکشافات بھی آپ نے کیے بلوچستان کے حوالے سے. پلیز کچھ ڈیٹیلز ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. دیکھیے جی, پاکستان میں جو ایس او ایز ہیں ان کی تعداد 70 سے 80 کے قریب ہے, جن کے سربراہ تعینات کیے جاتے ہیں, اور ان کی تنخواہیں کروڑوں روپے میں ہوتی ہیں. اسی طرح سے میں نے کوشچن کیا کہ جی فنانس کے اندر کوئی 22 کے قریب ایس او ایز ہیں جو فنانس ڈپارٹمنٹ. ایس او ایز کا بتا دیں تاکہ عام آدمی کو پتہ چل جائے اسٹیٹ کی ایس او ایز جو آپ کہہ رہے ہیں. جی دیکھیں, یہ اٹانومس باڈیز بھی ہوتی ہیں, کارپوریشنز بھی ہوتی ہیں. جس طرح سے دیکھیں ان کے اندر اسٹیٹ بینک آف پاکستان دیا تھا, اور بہت سی آتی ہیں, 22 کے قریب ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور ان کے سربراہوں کی جو تنخواہیں مراد ہے وہ کروڑوں روپے میں آتی ہیں. ٹھیک, اور جب میں نے یہ کوشچن پٹ اپ کیا, اس کوشچن کا جواب دینے کے لیے مجھے 6 مہینے انتظار کرنا پڑا. اور میں نے یہ کوشچن پٹ اپ کیا تھا کہ جی ان کی جو ان کے سربراہ ہیں, ان کو کتنی مراد دی جا رہی ہے, کتنی سیلری دی جاتی ہے, ٹوٹل پیکج کتنا دیا جاتا ہے. مگر اس میں انہوں نے اس طرح سے پہلی میٹنگ میں اس طرح سے جواب دیا کہ جی equal to 22 گریڈ, equal to کوئی وہ اماؤنٹ نہیں لکھا ہوا تھا کہ کتنا اماؤنٹ ہے, کتنی انہیں جو ہے نا سرکاری رہائش گاہ ملتی ہے, کتنے نوکر چاکر ملتے ہیں, کتنا پیٹرول ملتا ہے, کتنے ٹی اے ڈی اے ملتے ہیں, کتنی ہوائی ٹکٹیں, کوئی بھی نہ تھا. تو پھر میں نے انہیں کہا کہ جی ہمیں تفصیل دیا جائے, اور ساتھ میں یہ تفصیل دی جائے کہ جو ان کے ایس او ایز کے سربراہ ہیں ان کا تعلق کن صوبوں سے, ان کا لوکل ڈومیسائل کہاں سے ہے. صحیح. تو اس حوالے سے آج جو مجھے انہوں نے تفصیلات دی تو وہ ایٹ اے ٹائم دی, جس کو میں نہیں پڑھ سکا. تو میں نے احتجاج کیا کہ کم از کم اگر آپ یہ دیتے ہیں تو ہمیں کم از کم 2 دن پہلے تو دیں, تاکہ ہم پڑھ کر آئیں, دیکھیں تو صحیح یہاں پر آ کر بحث مباحثہ. تو وہاں پر جو میں نے جو دیکھا پڑھا تو میرے رنگٹے کھڑے ہو گئے کہ 22 ایس او ایز ان کے انڈر ہے, فنانس ڈپارٹمنٹ کے انڈر. 22 کے سربراہ میں سے 16 کا تعلق پنجاب سے, 3 کا تعلق کراچی سے, 1 کا تعلق کے پی کے سے. بلوچستان کا کوئی بھی سربراہ نہیں تھا ان اداروں کا, اور 2 سربراہ غیر ملکی تھے. اچھا. مجھے سخت حیرت ہوئی. میں نے وہاں پر جو منسٹر صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے, انہیں کہا
کہ جو پاکستان کا آئین ہے آرٹیکل 38G میں واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ ان SOEs میں جتنی بھی ان میں صوبوں کے حصے کو ملوز خاطر رکھا جائے گا. تو کیا بلوچستان کے ساتھ یہ زیادتی نہیں ہے کہ ان کا ایک بھی کوئی بھی 22 میں سے ایک بھی سربراہ نہیں ہے؟ اور ساتھ میں مجھے حیرت ہوئی کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے لیے بات کرتی، سندھ رورل کا بھی کوئی بھی نہیں تھا. یہ بہت بڑا ایک انکشاف ہے، مگر وہاں پر وہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ یہ جو آئین کا آرٹیکل 38G اس پر لاگو نہیں ہوتا. تو میں حیران ہوں. آپ دیکھیں رؤف کلاسرا کا وہاں بیٹھے ہوئے تھے کہ ان کا رویہ کس طرح سے تھا اور کس انداز سے وہ بحث مباحثہ کر رہے تھے، وہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. اچھا یہ بتائیے گا دنیش صاحب، آپ کو صاحب ظاہر مت سے پہلے بھی میں کمپلیمنٹ کیا تھا کہ بلوچستان سے آپ بہت زیادہ لڑ رہے ہیں، اور میرا خیال ہے مائنارٹیز کا جہاں مطلب بلوچستان کا بندہ کوئی نہیں تھا تو کوئی مائنارٹیز میں سے بھی کسی کو نہیں لگایا گیا، کوئی ہمارے ہندو بھائی، کوئی ہمارے سکھ بھائی، کرسچن بھائی یا دیگر جتنے بھی ہمارے دوسرے فیتھ کے لوگ ہیں وہ ہم دیکھ رہے تھے. کیا وجہ ہے آپ کا خیال ہے بلوچستان میں قابل لوگ نہیں ہیں، پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں، کوالیفائڈ لوگ نہیں ہیں، یا بیوروکریسی اور یہاں کی رولنگ لیڈ جو ہر وقت بلوچستان کا رونا روتے رہتے ہیں اور ان کے آنسو نہیں ختم ہوتے، تو یہ جان بوجھ کے ان کو وہاں پہ نہیں آنے دیتے؟ کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ واٹس دا ایشو؟ دیکھیں جی، ابھی میں نے ایک کوشچن اور ان کو پٹ اپ کیا ہے، اس میں تو اور انکشاف ہوں گے. میں نے کہا ہے کہ ان میں سے کتنے ریٹائر بیوروکریٹ ان SOEs کے سربراہ ہیں. اب تو وہ اس کوشچن کا جواب آئے گا تو آپ حیران ہوں گے کہ ہماری بیوروکریسی کیا کرتی ہے کہ جب ریٹائر ہوتے ہیں تو وہ بھی جان نہیں چھوڑتے، جم کی طرح چمٹے ہوئے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے نہ اقلیت کے کوٹے کو نظر انداز کیا جاتا ہے. بلوچستان کا کوٹا تو کہیں ان کی نگاہ میں نہیں ہے کہ بلوچستان بھی کوئی صوبہ ہے. میں آپ کو یقین بتاؤں کہ جہاں پر بلوچستان میں بدامنی میں انٹرنیشنل سازش ملوث ہے، وہاں پر ہماری بیوروکریسی کی یہ جس طرح سے جو ان کا رویہ ہے نا، بلوچستان کا جو وہاں پر ایک ایسا سے محرومی ہے، اس میں اسلام آباد کی بیوروکریسی کا بہت بڑا ہاتھ ہے. کیونکہ یہاں پر ہمارے یہاں بیوروکریٹ بلوچستان کے نہ ہونے کے برابر ہے. بلوچستان کا جو حصہ ہوتا ہے وہ اس طرح سے ہضم کیا جاتا ہے کہ وہ ڈکار بھی نہیں لیتے. تو میں حیران ہوں کہ ہم کہاں لڑیں. میں تو چاہ رہا تھا کہ میں اقلیت کے حوالے سے لڑوں، مگر میرا تعلق اقلیت سے، مگر منارٹی ود منارٹی بلوچستان سے اور میرا اقلیت سے. یہاں آ کر میں نے جب یہ حشر دیکھا تو میں اپنا سر پیٹ کر رہ گیا ہوں. بڑی مہربانی سر، ہم فالو کرتے رہیں گے آپ کو. تھینک یو ویری مچ. آپ ٹریول کر رہے تھے، آپ نے پھر بھی ہمیں ٹائم دیا، بڑی مہربانی. بہت شکریہ دنیش کمار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین ایک بریک شامل کر لیتے ہیں، بریک کے بعد وہاں حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین. سینٹ خزانہ کمیٹی کی مزید جو ہے وہ ڈیٹیلز ہم کلاسٹر صاحب سے جو ہے وہ جانیں گے. وہ بھی وہاں پر موجود تھے، اور پہلے تو جو ہے وہ ارکان کمیٹی کی عدم شرکت پر جو وزیر خزانہ اورنگزیب ہیں اور ان کا خزانہ کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں ان سے انہوں نے شکایت بھی کی کہ جو ہے ارکان کمیٹی انٹرسٹڈ نہیں ہے، وہ یہاں پر موجود نہیں ہیں. اور کیا کیا انکشافات ہوئے، کافی انٹرسٹنگ کچھ چیزیں جو ہیں وہ میاں بیوی کے حوالے سے بھی تھی. کلاسرا صاحب کیا انکشافات ہوئے آج سینٹ خزانہ کمیٹی میں؟ آج بڑی، جیسے میں نے کہا، ویری ایکسپلوسو میٹنگ. دنیش کمار صاحب کو آپ نے سن لیا، بڑا انہوں نے اپنا کیس پریزنٹ کیا بلوچستان کے حوالے سے. اس کے علاوہ جو مسئلہ تھا آج، یہ بڑی اہم کمیٹی ہے. 2-3 کمیٹیز میں یہ ارکان نے اپنے آپ کو بہت زیادہ ڈلوایا ہوا ہے، پاور ہے ان میں، کلاؤٹ ہے. مثلا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے 30 ممبران ہیں، سینیٹ اور قومی اسمبلی. مطلب مچھلی بازار والا ہی کام ہو سکتا ہے، کیا اکاؤنٹیبلٹی کیسی وہاں، تو خیر وہ ایک اور حالات چل رہے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں اس کو. ایسے فنانس کمیٹی جو ہے یہ والی 16 ممبران ہیں اس کے، 15 سے 16 سینیٹ کے، یوزلی 10 ہوتے ہیں اس کے یا 12 ہوتے ہیں. اچھا ایسے یہ انٹیریئر کی کمیٹی جو انٹیریئر میں تو ایسے ہی ہوتے ہیں، وہاں بھی 20-20 25-25. اور یہ اوور ٹائم زیادہ ہو گئے یا پہلے بھی اتنے ہی ہوتے؟ پہلے ایسے نہیں ہوتے. پی ایس سی میں آپ نے کہا تھا کہ کم تھے. نہیں اس وقت بہت کم ہوتے تھے، 12-14 ہوتے تھے، زیادہ نہیں ہوتے تھے. اب تو بہت زیادہ، اور وہی قومی اسمبلی کے ہوتے تھے، اب سینٹ بھی ڈال دیا انہوں نے اس میں. اسی طریقے سے یہ انٹیریئر کی بڑی ہوتی ہے، وہاں پہ آپ کے مطلب انٹیریئر سیکرٹری آتے ہیں، انٹیریئر منسٹر آتے ہیں، اور پھر آئی جیز آتے ہیں، پھر ایف سی کے لوگ آتے ہیں، پھر پولیس آتے ہیں. وہ تو بڑا مطلب پورا وہ ہوتا ہے اس میں. لہٰذا سب کی کوشش ہوتی ہے ہمارا نام اس میں ہونے چاہیے اور ہمیں میٹنگ میں ہونا ہے. اس کی فل اٹینڈنس ہوتی ہے. ہمیں بیٹھنے کی جگہ، جن کمیٹی میٹنگ میں بیٹھنے کی جگہ نہیں ملتی، کہتے ہو میں بھی کھڑے ہو کر رپورٹنگ کی. اس میں فنانس کی بھی شامل ہے، اس میں آپ کی انٹیریئر کی یہ ٹاپ پہ ہیں، یہ ان میں بالکل آپ کو بیٹھنے کے پیکڈ ہوتا ہے سارے کا سارا. یہ ہوتا ہے. آج یہ تھا کہ اتنا بڑا اہم ایجنڈا تھا فنانس کا. سلیم مانڈوی والا صاحب جو ہے بڑا کمیٹی کو بڑا اچھا چلاتے ہیں، انٹیلیجنٹ آدمی ہے، خود فنانس منسٹر رہے ہیں. اچھا بہت سارے وہ جو مطلب یہ افسران ہیں یا منسٹر، وہ ان کا احترام بھی کرتے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں ان چیزوں کو.
تو اکثر شکایت یہ رہتی ہے کہ منسٹر کمیٹی میٹنگ میں نہیں آتے یا سیکریٹریز نہیں جاتے، روز پھڈا پڑا ہوتا ہے کسی نہ کسی کمیٹی میں، تو پتہ وہاں کا مستقل مہمان ہوں میں، وزٹر ہوں میں۔ اب یہ اہم کمیٹی تھی، پچھلی کمیٹی میں بھی اعتراضات ہوئے تھے، کبھی مطلب اس پہ فنانس منسٹر نہیں آئے تو اچھا بلال اظہرکیانی صاحب آ جاتے تھے، وہ بڑے ریگولر ہوتے ہیں، وہ بھی بڑا قابل وہ نوجوان ہیں، بلال اظہرکیانی صاحب جو ہیں وہ آ جاتے تھے، پھر امداد بسال صاحب کبھی آئے تو کبھی ان کا میٹنگ وغیرہ ہوتی۔ آج پورا میچ ڈلا ہوا تھا، سارے تھے۔ اچھا، اس میں اورنگزیب صاحب آئے ہوئے تھے، مطلب وزیر خزانہ کا آنا کمیٹی میٹنگ میں، اسحاق ڈار صاحب نہیں آتے تھے، مجھے یاد ہے میں نے کبھی نہیں دیکھا اسحاق ڈار صاحب کو کسی کمیٹی جو وزیر خزانہ، نیور، ان کی عزت و شان کے خلاف ہے، جیسے مصدق ملک صاحب کی یہ شان کے خلاف ہے۔ تو جناب آج وہاں پہ اورنگزیب صاحب بھی تھے، امداد بسال صاحب بھی تھے، اور پھر ساتھ میں ان کے جناب چیئرمین FBR بھی تھے، راشد رنگڑیال صاحب بھی تھے، اور پھر اس کے بعد گورنر اسٹیٹ بینک بھی تھے۔ اتنی ہائی ٹیم آپ کے پاس ہی بیٹھی ہے، اندازہ کریں۔ اور وہاں پہ پتہ ارکان کتنے بیٹھے ہوئے تھے؟ ایک ارکان جناب، اور وہ شہری رحمان صاحبہ تھیں، وہ آئی ہوئی تھیں۔ اس کے بعد خیر دنیش کمار صاحب جو ہے نا، یہ کسی اپنا سٹارٹ کوسچن تھا، وہ ریفر ہوا تھا ان کو، ممبر نہیں ہے کمیٹی کا میرا خیال ہے، لیکن وہ وہاں پہ ان کو بلایا گیا تھا اسپیشل انویٹی۔ پھر اس کے بعد یہ سینیٹر عبد القادر صاحب آ گئے، وہ آ گئے۔ اب اندازہ کریں 16 کی یا 15 کی کمیٹی ہے، اور اس میں صرف 3 لوگ بیٹھے ہوئے، بس یہی لوگ تھے۔ انوشا رحمان صاحبہ جو ہیں وہ لاہور میں تھیں، کہ وہ میٹنگ میں نہیں، ان کا ایجنڈے پہ بھی تھا ان کا یہ، تو اس پہ انہوں نے ٹھیک گلا کیا اورنگزیب صاحب نے۔ انہوں نے بات سنا جناب، یہ ان کو بتائیں ذرا کہ ہم آئے ہوئے ہیں، ان کے ایجنڈا آئٹم پہ ہیں، ہم تیاری کر کے ہیں، ڈاکومنٹس لے کے ہیں، یہ سارا پورا یہاں پہ مطلب صاف ہی آئے ہوئے ہیں، آپ لوگ آئے ہوئے ہیں، یہ پورا اچھا خاصا پورا سسٹم آتا ہے جب یہ سارے لوگ آتے ہیں، سب کی تنخواہیں، پیسہ ہے، پریولیجز ہیں، اور وہ انہوں نے بڑے پیار بھرے انداز میں انہوں نے گلا کیا۔ تو مجھے وہاں پہ وہ ہوئی حیرت ہوئی کہ جناب اتنا بڑا ایک فورم ہے، اتنی ڈس انٹرسٹ ہے، تو پھر آپ میٹنگ رکھتے کیوں ہیں؟ مطلب آپ کو پیسے ملتے ہیں، آپ کو اس کے الاؤنس ملتا ہے، اس کے باوجود نہ آنا، سو مجھے بڑا وہ ان پہ مطلب ویسے فنانس والوں پہ ہم تپے رہتے ہیں، لیکن اس وقت مجھے وہ فیل ہوا کہ یہ اگر اپنی ڈیوٹی دے بھی رہے ہیں، امداد بسال صاحب اپنی ڈیوٹی دے رہے ہیں، چیئرمین لنگڑیال صاحب دے رہے ہیں، گورنر اسٹیٹ بینک کراچی سے آئے ہوئے ہیں، اور وہ بس سارے کام چھوڑ کے وزیر خزانہ ہے بیٹھے ہیں، تو بندہ آگے ایک بیٹھا، ان پہ کیا گزری ہوگی؟ آگے انہوں نے دیکھا ہوگا شہری رحمان صاحب اکیلی بیٹھی ہے، تو یہ تھوڑی سی اٹس امبیرسنگ۔ نو کمنگ ٹو دا پوائنٹ، اس پہ جو اس کی بات ہوئی مین جو خبر ہے، سپر ٹیکس پہ بات ہوئی، اور بہت ساری اس میں ڈیٹیلز میں اس میں نہیں جاتا ٹائم، میاں بیوی کا اللہ آپ کا بھلا کرے، مجھے پتا تھا آپ کو اسی میں انٹرسٹ ہوگی کہ میاں بیوی کے جھگڑے کی بات وہاں تک کیسے پہنچی کمیٹی میں۔ کار یہ ہے کہ FBR جو ہے کہ جب آپ کو ٹرانزیکشنز کرتے ہیں، کوئی پراپرٹیز خریدتے ہیں، پلاٹ لیتے ہیں، گھر لیتے ہیں، گاڑی لیتے ہیں، وٹ ایور جو بھی لیتے ہیں، تو اب ساری چیزیں وہ ہو چکی ہیں، سینٹرلائزڈ ہیں، سو انہیں پتہ ہوتا ہے کہاں کہاں کیا ٹرانزیکشن ہوتی ہے۔ وہ آپ کو نا اسی سال میں ایک نا یہ FBR جو ہے ان کے ٹیلی فون، آپ کے ٹیلی فون پہ ایک میسج آتا ہے کہ آپ نے فلاں جگہ پراپرٹی ٹرانزیکشن کی ہے، کوئی چیز خریدی ہے، تو اس سال آپ اس کو اپنے گوشواروں میں آپ نے وہ کرنا ہے، ڈکلیئر کرنا ہے، اتنی اماؤنٹ تھی، فلاں جگہ خریدی ہے، یہ چیز ہے۔ اب وہ انہوں نے کوئی میسج کیا کسی ایک سینیٹر صاحب کو اسی طریقے کے ٹرانزیکشن کا، ان کے شاید مسز نے پڑھ لیا، اچھا انہوں نے اپنی بیگم صاحبہ کو نہیں بتایا ہوا تھا کہ فلاں پراپرٹی یا فلاں کوئی فلیٹ ہے یا گھر ہے یا جو بھی ہے، تو میں نے لیا ہے، تو پھٹا پڑ گیا گھر میں۔ وہ کہ بھائی صاحب یہ میرے نالج کے بغیر آپ پراپرٹیز یہ خریدتے پھر تو آپ پتہ ہے جب بیوی جب ناراض ہو تو پھر اس کا مطلب فلائٹ آف امیجنیشن کہاں تک جا سکتی ہے، مطلب ون کوڈ ہیو این آئیڈیا۔ میں افینڈ ہو جاؤں گی، میں حقائق بتا رہا ہوں، میں جناب معذرت، میں نے بھی گھر جانا ہے، میں ویسے بتا رہا ہوں میں کہ میں بتانے کے پھر اس کے بعد بیوی نے تو بتانا ہوتا ہے اچھا یہ پراپرٹی چھپا کے آپ نے لی ہے، کوئی فلیٹ لیا ہے، گھر لیا، کس کے لیے لیا ہے، چھپانا ہی غلطی ہے نا سب سے پہلے۔ وہی مرد بہت ساری چیزیں چھپا لیتے ہیں، سنجے دت کو میں سن رہا تھا بیوی کے منہ پہ کہہ رہا تھا کہ بہت ساری چیزیں اس کو آدھا بتاتا ہوں کہ فلم کا مجھے کتنا ملا، مردوں کے بہت سارے خرچے بھی ہوتے ہیں۔ حال دیکھا آپ نے کیا؟ بہرحال اینی وے ناٹ اے گڈ ایگزامپل کلاسز اب مجھے پسند ہے، خیر اینی وے کمنگ ٹو دا پوائنٹ، اس پہ انہوں نے کہا جناب کہ یہ آپ اس طرح کا میسج کیوں بھیج رہے ہیں، یہ بریچ آف پرائیویسی ہے ڈیٹا وغیرہ کی، تو ہمارے گھروں میں لڑائیاں شروع ہو گئی ہیں، آپ کا کام ہی نہیں ہے آپ ہمیں میسج کریں، سیکیور کریں، کوئی لا کے تحت فلاں فلاں ہماری سیکورٹی ہو۔ میاں بیوی کا پھٹا بڑی دیر چلا، خیر مذاق میں کچھ انہوں نے کوئی کامنٹس بھی کیے، امداد بسال صاحب نے بھی کیے، انہوں لنگڑیال صاحب نے بھی کیے، لیکن انہوں نے کہا آف دا ریکارڈ ہے، لہٰذا میں نہیں کہتا، بسال صاحب کا بڑا احترام ہے میرے دل میں، تو میں نے اس کے بعد کوئی کامنٹ نہیں بتا رہا کہ لائٹ موڈ میں کیا گفتگو ہوئی ہوگی وہاں پہ۔ اس پہ خیر لنگڑیال صاحب نے بڑی اچھی بات کی، آگے بات سنیں، ہم کہ ان کا بریچ نہیں کر رہے، انہی کا جن کا نمبر رجسٹرڈ ہے انہی کے پاس وہ نمبر ہے، ہم ان کو بھیج رہے ہیں، ریمائنڈ کروا رہے ہیں کہ بھول نہ جائے کہ اس سال آپ نے گوشواروں میں ڈکلیئر کرنا ہے، تو اس میں کون سا ہم ظلم کر رہے ہیں؟ اگر کسی کی بیگم صاحبہ نے پڑھ لیا ہے تو ہمارا تو اس میں قصور نہیں، ہم نے کوئی بیگم صاحبہ کو پڑھانے کے لیے تو نہیں بھیجا تھا میسج، فون آپ کے پاس ہے، آپ اس کو محفوظ رکھیں، اور کون سا یہ جرم ہے، ہم نے تو بتایا کہ یہ پراپرٹی لی ہے، مہربانی کرنی ہے، آپ نے ڈکلیئر کرنی ہے۔ تو بہرحال میاں بیوی کے پھٹے پہ انہوں نے کہا نہیں
आप घरों में लड़ाइयाँ करवा रहे हैं। FBI जो है ना अब, लेकिन FBI ने भी कहा है कि मैसेजेस तो आएंगे, तो फिर आप देख लें अपने घर में क्या करना है और अपने फोन को जो है वो कैसे महफूज करना है। आज के लिए नाज़रीन इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात हो।